बलूचिस्तान को फिर एक दफा बैक बर्नर पे डाल दिया गया है, निगलेक्ट किया जा रहा है। इसी पे बात करेंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद। सियासी लोग में एक बार फिर खुशामदीद और मैं वेलकम करना चाहती हूं सरदार अख्तर मेंगल साहब, फॉर्मर चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान, प्रेसिडेंट PNP। सरदार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें सियासी लोग में अभी ज्वाइन किया है। और मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि मौजूदा सूरत हाल जो अब हम देख रहे हैं, तुर्बत से लेकर क्वेटा तक जो हालात हैं, इसके बारे में, ये जो मर्डर्स हुए हैं, इनके बारे में आप क्या रोशनी डाल सकते हैं? आपको क्या इत्तला है? बात यह है कि 8 साल जनरल मुशर्रफ के दौर इक़्तिदार में जो 5वां फौजी ऑपरेशन बलूचिस्तान में चला, उसमें कई रहनुमा, कई साथी हम लोगों ने खोए। नवाब बुगटी की शहादत, बालाच मरीज की शहादत भी उसी दौर का हिस्सा थी और उसमें कई मासूम जानें भी उनके साथ साथ ज़ाया हुई हैं। जब जमहूरी दौर मौजूदा हुकूमत जब बरसर इक़्तिदार आई, हमने नहीं, क्योंकि हम तो पहले इस मुल्क की इदारों से, तमाम इदारों से मायूस हो चुके थे, लेकिन लोगों की ये उम्मीद थी, लोगों की ये तवक्को थी कि शायद मौजूदा जमहूरी हुकूमत, वो हुकूमत, उस पार्टी की हुकूमत जिसने खुद जमहूरियत के लिए बेशुमार कुर्बानियां दी हैं, उसके दौर इक़्तिदार में आने के बाद लेकिन हमने महसूस किया कि बलूचिस्तान में कोई तब्दीली नहीं आई। मुमकिन है कि पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में तब्दीली आई हुई हो, जमहूरियत के इदारे मुस्तहकम हुए हों, जमहूरियत मजबूत हुई हो, लेकिन बदकिस्मती से बलूचिस्तान में आज भी वही फौजी राज है। इन साथियों का जिस बेदर्दी से कत्ल किया गया, उसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। दिन दहाड़े इन तीनों अशखास को, बलोच नौजवानों को अगवा किया गया बड़े बाजार से, यानी कि किसी जंगल से उठा दिया गया हो, किसी एक उनके अपने घर से उठा लिया गया हो, लेकिन बड़े बाजार एक साबिक अपोजिशन लीडर और जो मिनिस्टर भी रह चुके हैं, उनके वकील थे, उनके ऑफिस से इनको दिन दहाड़े उठा लिया गया। किसने उठाया इनको सरदार साहब? आपके इत्तला के मुताबिक किसने उठाया है इनको? देवी, हमारा इनका कोई और दुश्मन नहीं था। इनका अगर दुश्मन है तो पाकिस्तान की अफवाज, वो खुफिया इदारे हैं जिन्होंने नवाब बुगटी को शहीद किया, जिन्होंने बेशुमार बलोचों को शहीद किया। वही इदारे हैं जो हर आए दिन बलोचों को उनके घरों से अगवा करके ले जाते हैं और उनको अजियतें दे देकर या तो उनको मार देते हैं या उनको इस हाल में छोड़ दिया जाता है कि वो किसी हाल के नहीं रहते। ओके सरदार साहब, थैंक यू। मैं फौरी तौर पे जवाब देना चाहूंगी रईसानी साहब से। रईसानी साहब, यहाँ पे सरदार अख्तर मेंगल साफ कह रहे हैं कि उनको शुबा है कि ये पाकिस्तान की खुफिया इदारे और फौजी खुफिया इदारे इसमें मुलव्विस हैं। आप लोगों की क्या इत्तला है? किस किस्म की इंक्वायरी आप लोग करवा रहे हैं इसके हवाले से? देखिए, बात ये कि सरदार साहब जो बात कह रहे हैं वो हम सब ने कहा है और हमारे CM ने भी कहा है, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट के साथ भी बात किया है, क्योंकि हमने जो जदोजहद की है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, या जो लोग आज मुंतखब होके आए हैं, उनमें से अक्सरियत, कुछ तो वो मुशर्रफ बाकियात हैं जो आज मगरमच्छ के आंसू भी रो रहे हैं। मैं अक्सर वो हकीकी सियासी लोगों को कहता हूँ, हमने इसलिए इक़्तिदार में हम नहीं आए कि अपने लोगों को हम कत्ल होते हुए देखें और खामोश हो और हम इक़्तिदार के मजे लूटें। सरदार अख्तर मेंगल साहब कह रहे हैं कि आपकी हुकूमत ने भी कुछ नहीं किया है। हम देखिए, बात यह कि हमने, जहां तक हमारा ताकत है, हम मायूस कभी होते नहीं है, हम जद्दोजहद आगे बढ़ा रहे हैं। हमने सरदार अख्तर मेंगल साहब समेत कई सियासी कारकुनों को रिहा भी कराया और तमाम तर तकलीफात और मुश्किलात के बावजूद हमने, हमारी हुकूमत ने उन तमाम अक्सरियत जो मिसिंग पर्सन थे उनको भी मंजर आम पे लाए, लेकिन प्रॉब्लम्स हमें हमारे क्रिएट किए जा रहे हैं और हम उनका मुकाबला करेंगे। ये 3 लोग जो शहीद हुए हैं, इनके हवाले से आप मुझे बताएं कि एक तो खबर ये आई है कि वो UNHCR के जो साहब थे जॉन सिलेकी, अमरीकी एम्बेसी ने ये कहा है कि उन्होंने जॉन सिलेकी को रिहा करवाने के लिए उसने बड़ी मदद की, उनमें से एक शख्स ने। उसके अलावा ये भी खबर है कि मिसिंग पर्सन्स के हवाले से वो बहुत काम कर रहे थे। क्या आप लोगों की हुकूमत का कोई कंट्रोल नहीं है बलूचिस्तान में कि वहां पे दिन दहाड़े, जैसे कि सरदार साहब कह रहे हैं, लोगों को उठा के ले जाके मर्डर कर दिया जाए? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं
یہ جو 3-4 لوگ تھے انہوں نے امریکن کو آزاد کرانے میں مدد کی یا نہیں کی، اس لیے ہم اس کا مذمت نہیں کریں گے کہ ایک گورے کو انہوں نے اغوا ہونے سے چھڑایا. ہم اس لیے مذمت کرتے ہیں کہ ایک پرامن شہری جو اپنے سیاسی عمل جاری رکھے ہوئے تھا اس کو اٹھا کے اغوا کر کے قتل کیا گیا. اگر ان پہ کوئی کیس تھا تو خفیہ ادارے یا جو بھی ہے ان کو عدالت میں ٹرائل کرتے. اب جناب واحد قمبر صاحب مسنگ پرسن میں تھے، اس کو ہماری حکومت نے منظر عام پہ لایا، وہ آج اپنے کیسز عدالت میں فیس کر رہے ہیں. وہ ٹھیک ہے، عدالت جو فیصلہ کرتا ہے. مگر یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت بے بس ہے، یقیناً ہم ایک اسٹرگل کر رہے ہیں، ہم ایک جدوجہد کر رہے ہیں. اس ملک کے نہیں آپ کہہ رہے ہیں، میں کہتا ہوں اس ملک کے اداروں کے بالادستی کے لیے ہم جدوجہد آگے لے جائیں گے. مثلا شہید ذوالفقار علی بھٹو کے جمہوری حکومت کو ختم کی گئی، پھر محترمہ بے نظیر بھٹو کو، خود سردار اختر مینگل صاحب جب وزیر اعلیٰ تھے اس حکومت کو بھی پورا اس کا موقع نہیں دیا گیا. ہاں ان قوتوں کے خلاف ہم آواز بلند کریں اور اعلان بلند کریں، اور ان قوتوں نے جنہوں نے اغوا ان کو کیا ہے ہم ان کا مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو مصالحتی امن ہے اس کو سبوتاج کرنے کا کوشش کیا. اوکے، سردار اختر مینگل صاحب یہاں پہ میں آپ کو دوبارہ لینا چاہوں گی کہ یہ سازش ہے کیا کسی قسم کی کہ بلوچستان کی نیشنلسٹ پارٹیز اور پیپلز پارٹی کی حکومت یہ ساری ریکنسیلیشن کی جو باتیں ہو رہی ہیں یہ ختم کر دی جائیں، یا اس کے پیچھے آپ کچھ اور دیکھ رہے ہیں؟ سب سے پہلے میں نواب لشکری کی اس بات کی وضاحت کروں گا. ہمیں ان کی نیت پہ قطعاً کوئی شک نہیں، خاص کر نواب رئیسانی کی نیت پہ ہمیں کوئی شک نہیں، لیکن ہمیں شک ہے تو اختیارات پہ. کیونکہ جس کرسی پہ آج نواب رئیسانی بیٹھے ہوئے ہیں ہم خود اس کرسی پہ بیٹھ چکے ہیں. ہمیں پتا ہے کہ ایک وزیر اعلیٰ اور خاص کر کے ایک اس صوبے کے وزیر اعلیٰ جس کو ہمیشہ ایک کالونی کا درجہ دیا گیا ہے، اس کی حیثیت کیا ہوتی ہے، اس کے اختیارات کیا ہوتے ہیں، لیکن وہ ایک حقیقت ہے، اس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. جہاں تک ان لوگوں کے اغوا کا تعلق ہے کیوں کیا گیا، اس پہ ہمیں دو شکوک جو ہو رہے ہیں، جو اسپیکٹس جو ہمیں نظر آ رہے ہیں. ایک تو یہ کہ یہ کھلے عام بلوچ نیشنلسٹ کے لیے اور ان تمام بلوچستان کے لوگوں کے لیے ایک کھلا چیلنج ہے کہ اگر آپ اپنے حقوق کی بات کریں گے تو آپ کو یہ سزا دی جائے گی. دوسری جو بات ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ 3 تاریخ کو صبح ان کا اغوا ہوا اور اسی شام کو 4 بجے جو ہے جان سولسکی جو اقوام متحدہ کے کمیشن تھے وہ رہا کیے گئے. جو ہمیں شک پڑتا ہے ان لوگوں کو اغوا کر کے اسی دن مار دیا گیا اس لیے کہ ممکن ہے اس کا ریئیکشن آئے، کیونکہ اس وقت جان سولسکی رہا نہیں کیے گئے تھے. وہ محض اس لیے کیا گیا کہ اس کے ریئیکشن میں ممکن ہے وہ لوگ جنہوں نے بلوچ کاز کے لیے جان سولسکی کو اغوا کیا ہے وہ ریئیکشن میں آ کر، وہ استحصال میں آ کر وہ جان سولسکی کو کوئی نقصان پہنچائیں. کیونکہ لاش 2 دن بعد برآمد ہوئی اور تب تک جو ہے جان سولسکی رہا کیے گئے تھے. تو ہمیں یہ شک ہے خفیہ ایجنسیوں کا ایک کردار یا ایک مقصد بلوچ قوم کو یا بلوچ نیشنلزم کو دنیا کے سامنے بدنام کرنے کی